बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं और ख़बर यह है कि इस वक्त ईरान के दारुल हुकूमत तेहरान को अंधेरे में डुबोने के लिए खौफनाक बमों की बारिश के हवाले से बड़ी खबर सामने आ रही है। इस वक्त ईरान ने भी वार्निंग जारी कर दी है और दूसरी तरफ नाज़रीन अमेरिका को बहुत बड़ा झटका लगा है। अमेरिका का F-35B जंगी तैयारा तबाह हो गया है। इसकी भी तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे और इसके साथ ही नाज़रीन ईरान के प्रोफेसर डॉक्टर मरंदी की जानिब से पाकिस्तान के खिलाफ फर्जा सराई की गई है। इसका जवाब भी आज के इस व्लॉग में हम आपके साथ शेयर करेंगे, ये मैसेज देंगे, उन तक पहुंचाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेजी से तब्दील हो रही है, मामलात बड़े खौफनाक शक्ल इख्तियार कर रहे हैं। मशरिक़ वुस्ता के हवाले से अमेरिका ने ईरान के ऊपर खौफनाक हमलों की बड़ी मंजूरी दे दी। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा जी कि तेहरान समेत अहम तरीन जो शहर हैं, इनका दारुल हुकूमत समेत अहम तरीन जो तंसीबात हैं, वहां पे हमले करके इनके इलेक्ट्रिक ग्रिड्स जो हैं इनको तबाह कर दिया जाए और इनका जो सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको बर्बाद कर दें। जिसके जवाब में नाज़रीन ईरान ने भी टारगेट्स लॉक कर दिए हैं। ईरान ने कहा है कि मशरिक़ वुस्ता के अंदर जितने भी ममालिक हैं, जहां जहां से ये तैयारे उड़ेंगे ईरान के ऊपर हमला करने के लिए, हम इजराइल को, हम सऊदी अरब को, कुवैत को, बहरीन को, अरब अमारात को, उर्दन को, इन तमाम ममालिक के इंफ्रास्ट्रक्चर को, यानी जो इलेक्ट्रिसिटी इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको हम तबाह कर देंगे। अगर तेहरान अंधेरे में डूबेगा तो ये तमाम ममालिक भी अंधेरे में डूबेंगे जो कि अमेरिका की इन हमलों के अंदर सहूलतकारी कर रहे हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले, बहुत सारे लोगों को ये एतराज है और ये बात करते हैं, ये देखें ईरान जो है वो जवाब में अमेरिका के तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़े क्यों नहीं तबाह कर रहा, वो जो है वो इसराइल पे हमले क्यों नहीं कर रहा, तो वो इस वक्त जो है वो मामलात क्या चले। तो नाज़रीन याद रखिएगा कि जंग का कोई तरीकाकार होता है और हर जो फौज है उसकी अपनी एक हिकमत अमली होती है कि वो किस तरह से उसको जवाब देते हैं। अब कोई बदमाश है, वो किसी के घर में घुसा हुआ है और घुस के वो वहां से निकलता है और किसी शरीफ आदमी को थप्पड़ मारता है, फिर उधर जाके घुस जाता है, तो लाजमी बात है कि सारे आगे उसी बंदे को कहेंगे ना, ये तुमने जिस बदमाश को पनाह दी हुई है उसको निकालो यहाँ से, ये माहौल खराब कर रहा है, ये अमन व अमान की सूरत हाल खराब कर रहा है। तो अब ये तमाम के तमाम अरब ममालिक हैं, उन्होंने ये गलती की है, उन्होंने ये तमाम तर जो फौजी अड्डे इनको दिए हैं वहीं से ये फ्यूल भरते हैं, वहीं से इनके सारी लॉजिस्टिक सपोर्ट इनको फराहम होती है। तो अब इन अरब ममालिक को जब ईरान हमलों का निशाना बनाता है तो फिर वो एक जायज हदफ बनता है कि आप जो है वो इनको, आप जिस तरह से हमारा पाकिस्तान का अफगानिस्तान के साथ मसला है कि जी टीटीपी के जो दहशतगर्द हैं आप इन्हें यहां से निकालें, पाकिस्तान का इनके साथ ये मसला है, भाई तुम्हारा मुल्क, तुम्हारी सरजमीन हमारे खिलाफ हमलों में इस्तेमाल हो रही है तो हम नहीं छोड़ेंगे। पाकिस्तान एयर स्ट्राइक करता है, पाकिस्तान जो है वह काबुल और कंधार के ऊपर अटैक करता है, क्यों करता है कि इन्होंने दहशतगर्दों को पुष्पनाई कर रखी है। ये पाकिस्तान पर हमला करने के लिए उन्हें सहूलियात मुहैया करते हैं, उनको हथियार देते हैं, उनको ट्रेनिंग देते हैं, उनकी मुकम्मल तौर पे सहूलतकारी कर रहे हैं। तो जब ये सब कुछ करेंगे तो पाकिस्तान के लिए ये अफगान तालिबान दुश्मन डिक्लेयर होंगे या नहीं होंगे, और पाकिस्तान का जायज हदफ है कि पाकिस्तान उन दहशतगर्दों के ठिकानों को निशाना बना रहा है। बिल्कुल इसी तरह से अमेरिका ईरान के अंदर सऊदी अरब से उड़ता है तो अटैक कर रहा है, कतर से उड़ता है तो अटैक कर रहा है, कुवैत से उड़ता है तो अटैक कर रहा है, तो उनके इंफ्रास्ट्रक्चर को तबाह करेंगे तो डेफिनेटली जवाब में वो भी उनका इंफ्रास्ट्रक्चर निशाना बनाएंगे। तो ये इस हवाले से देखा जाए तो ईरान अपनी तरफ से हक बजाने में। दूसरी तरफ नाज़रीन अलग मामला, यानी अगर हम सेंटिमेंट्स की बात करें ना, मुसलमानों के सेंटिमेंट्स की, यार इस्लामी ममालिक आपस में झगड़ा नहीं होना चाहिए, सियासी हल इनका निकालना चाहिए। आज बरतानिया के जो वजीर खारजा हैं उन्होंने ईरान के वजीर खारजा से रब्ता किया और उन्होंने कहा जी कि अमेरिका के ईरान पर हमलों में बिल्कुल भी ना सहूलतकारी करेंगे और ना ही इन हमलों में इस जंग का हिस्सा बनेंगे। ईरान के वजीर खारजा ने कहा कि पहली दो जंगों के अंदर बड़े गैर जरूरी जो है वो मुदाखलत
برطانیہ کی جانب سے کی گئی ہے، لیکن انہوں نے کہا جی ہم اس کا سیاسی حل چاہتے ہیں کہ سیاسی حل اس کا نکلے، اور سیاسی حل ناظرین اس عرب خطے کے اندر یہی نکل سکتا ہے کہ امریکہ اپنی بیسز جو ہیں وہ یہاں سے بند کرے، امریکہ اپنی ایئر بیسز کنٹرول یہاں سے بند کرے گا، اٹیک بند ہو جائیں گے اور خطہ جو ہے وہ امن کا گہوارہ بنے گا۔ اب امریکہ کسی کے اوپر بھی اٹیک کرتا ہے، الزام اگر ایران پہ لگتا ہے تو اس کے اوپر جوابی حملہ ہو جاتا ہے، تو اس سے معاملات جو ہیں وہ خراب ہوتے چلے جائیں گے۔ دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ امریکہ کا آج جو ہے ایک F-35 جنگی طیارہ تباہ ہوا ہے۔ ناظرین یہ امریکہ کا یہ 14واں حادثہ ہے F-35 جنگی طیارے کو۔ ناظرین یہ جو F-35 جنگی طیارہ ہے یہ بڑا مہنگا ہے، $100 ملین کا ایک طیارہ ہے اور بہت جدید ٹیکنالوجی ہے۔ اس سے پہلے آپ کو پتا ہے کہ یہ جنگی طیارہ 2025 کے اندر 2025 میں یہ بھی 3 طیارے جو ہیں وہ ویسے تباہ ہوئے ہیں، وہاں پہ ہینگرز میں موجود تھے جن کے اوپر ایران نے حملہ کیا، تو اس سے پہلے بھی ایران نے ان کے F-35 جنگی طیارہ تباہ کیا، تو ابھی جو طیارہ تباہ ہوا وہ ٹیکنیکل فالٹ کی وجہ سے۔ ناظرین یہ جو امریکی ریاست کیلیفورنیا ہے اس کا علاقہ سین ڈیگو، وہاں پہ جو ان کی میرین کور ہے ان کا F-35B جنگی طیارہ جو ہے وہ بالکل اپنی جو بیس ہے اس کے نزدیک اچانک اس کے اندر خرابی آتی ہے اور وہ تباہ ہو جاتا ہے، پائلٹ جو ہے وہ سیفلی ایجیکٹ کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ تو ناظرین یہ جو اتنا مہنگا طیارہ ہے، اب اس کے اوپر بہت بڑے بڑے سوالات وہ ممالک جن کو حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں وہ اس کی ٹیکنیکل چیزوں کے اوپر بات کرنا شروع ہو گئے ہیں کہ اتنا مہنگا طیارہ اور اس کے اندر اتنے فالٹ کے امریکہ کی خود جو ایئر فورس ہے اس کے پائلٹس متعدد مرتبہ جو ہے وہ اس میں نشانہ بھی بن چکے ہیں، اور اب جو ہے وہ ان کا یہ F-35 جنگی طیارہ تباہ ہوا ہے ایک اور ریاست کیلیفورنیا میں سان ڈیگو ایریا کے اندر۔ تو ناظرین یہ کچھ اہم ترین ڈیولپمنٹس ہیں۔ دوسری طرف ایک اور بڑی خبر ہے، اور یہ خبر ہے اس وقت سوشل میڈیا کے اوپر پروفیسر ڈاکٹر مرندی جو ہیں ان کی کافی زیادہ جو ہے وہ ڈسکشن ہو رہی ہے۔ ناظرین ایک ولاگ بنا رہے ہیں وہ، اس کے اندر وہ کہتے ہیں کہ ایران نہ تو پاکستان ہے، ایران نہ تو ترکی ہے، نہ ہی ایران جو ہے وہ یہ ہے سعودی عرب ہے، اور نہ ہی کوئی اور ملک ہے۔ ایران جو ہے وہ یہ اسلامی جمہوریہ ایران ہے اور یہ امریکہ کو سبق سکھائے گا۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ پروفیسر مرندی جو ہے ان کو یہ کم از کم نہیں بھولنا چاہیے کہ پاکستان جو ہے وہ ایک اسلامک ورلڈ کے اندر واحد ایٹمی طاقت ہے، اور ایسی پاکستان ایٹمی طاقت نہیں بنا۔ ایران کے اندر جتنے سیکیورٹی لیپس ہوئے ہیں، ایران کے اندر جتنا جو ہے وہ غداری ہوئی ہے، ان کے کتنے سائنسدان مارے گئے، پاکستان نے تو اپنے سائنسدانوں کی کسی کو بھنک نہیں لگنے دی۔ امریکہ، اس کے بعد اسرائیل اور اس کے بعد انڈیا، یہ تینوں ممالک ایڑی چوٹی کا زور لگاتے رہے پاکستان کے ایٹمی پروگرام کو روکنے کے لیے، یہاں تک کہ پلان یہ کیا گیا تھا کہ کہوٹا کی جو تنصیبات ہیں ان کے اوپر حملہ کر کے اس کو تباہ کر دیا جائے، اور پاکستان نے میسج بھیجا تھا کہ اگر ایسا کچھ ہوا تو ہم تباہی بربادی مچا دیں گے۔ اور آپ کو یاد ہوگا کہ آپ کی قیادت کو جب نشانہ بنانے کی خبریں آ رہی تھیں تو پاکستان نے بڑا سخت میسج بھیجا تھا کہ اگر ایرانی قیادت جو پاکستان سے جا رہی ہے اس کا بال بھی بیکا ہوا تو پاکستان جو ہے وہ اس کو پاکستان پہ حملہ تصور کرے گا اور پھر جنگ میں باقاعدہ طور پہ اترے گا۔ تو آپ کو یہ کم از کم پتہ ہونا چاہیے کہ پاکستان نہ صرف آپ کا دوست ہے، آپ کو اس جنگ کے اندر بھرپور سپورٹ بھی پاکستان کر رہا ہے، ہم خود سپورٹ کر رہے ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ جو ہے وہ جوش خطابت کے اندر اتنے آگے نکل جائیں کہ آپ پاکستان کے بارے میں اس طرح کی بات کرنا شروع کر دیں۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ایرانی بڑی بریولی جو ہے وہ اس جنگ میں لڑ رہے ہیں اور بڑی بہادری کے ساتھ جو ہے وہ ان حملوں کا مقابلہ کر رہے ہیں اور جواب دے رہے ہیں امریکہ کو، لیکن اس کا مطلب یہ قطعاً نہیں ہے کہ آپ سعودی عرب، پاکستان، ترکی، پاکستان کی بات کریں گے۔ پاکستان کی بات کریں گے تو ہم آپ کو پھر یاد دلائیں گے کہ پاکستان جو ہے وہ ایک ایسی ویسی چیز نہیں ہے۔ آپ بھی اگر اعتماد کرتے ہیں نا اس وقت تو وہ پاکستان پہ کرتے ہیں کہ یہ پاکستانی ہے جو فیئرلی ہمارے ساتھ بات کر رہا ہے، فیئرلی ڈیل کروا رہا ہے، اور آ جا کے امریکہ کو بھی پاکستان نظر آ رہا ہے اور ایران کو بھی پاکستان نظر آ رہا ہے۔ حالانکہ پاکستان جو ہے اس نے پچھلی ساری باتوں کو بھلا دیا ہے۔ بہت سارے معاملات اس طرح کے ہوئے ہیں کہ آپ ہمارے دشمن کے ساتھ دیتے ہوئے دکھائی دیے بعض معاملات کے اندر، لیکن پاکستان نے پھر بھی جب حملہ ہوا ہے تو پاکستان نے
باوجود امریکہ کے اہم ترین اچھے تعلقات ہونے کے پاکستان نے اپنے 8 جگہوں سے بارڈر کھولے ہیں کہ نہیں ہم جو ہے وہ ایران کے ساتھ کھڑے اور اب بھی کھڑے ہیں. لیکن جو اس طرح کے عناصر ہیں ان کے بیانات جو ہیں, پروفیسر مرندی ایک اہم شخصیت ہے, یہ نہیں کہ کوئی ایک عام سا ولاگر اٹھ کے بات کر رہا ہے. تو بات کرتے ہوئے میرے خیال میں ان چیزوں کو ملحوظ خاطر رکھا جائے, پاکستان کے اور ایران کے تعلقات کو مد نظر رکھا جائے کہ ہمارے تعلقات کیا ہیں اور کس لیول پہ. ناظرین, اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ